अच्छा दोस्तों, एक दूसरी एक बहुत ही हॉरर हॉबी मैं आप लोग को बताऊं। हॉरर हॉबी चाय। चाय एक हॉरर हॉबी है। वो इसलिए ना, एक हैबिट है हॉरर के। जब मैं सेकंड ईयर की स्टूडेंट थी ना, तो हमारे कहते हैं ना, लड़कियों के फ्रेंड्स के ग्रुप होते हैं। तो हम 5 दोस्त थे उसमें। एक छठी भी थी, लेकिन वो इतनी हमारे साथ क्लोज भी नहीं थी। और ज़्यादा और अच्छा, उसकी शादी जल्दी हो गई। जैसे ही एडमिशन ली 4-5 महीने बाद इसकी शादी हो गई, तो उसके साथ हमारा इतना गपशप फ्री नहीं था। तो हम में से फिर 5 जो फ्रेंड्स थे, हम में से सिर्फ 2 जो थी, हम चाय की शौकीन थे। एक मैं और एक दूसरी, अ, अगर इस वक्त मुझे सुन रही है, शाज़िया नाम था, इसका अपना नाम है शाज़िया। तो वो भी चाय की बहुत शौकीन थी ना। तो यार, उसके साथ एक मसला होता था। वो मुझे कहती थी कि मैं रात को 2 बजे उठ के चाय बनाती हूँ। तो मैंने कहा, पागल हो गई हो, इतनी तो मुझे मतलब इतना भी तो मुझे शौक़ नहीं है कि भाई 2 बजे उठूँ। हाँ, जब तक मैं जाग रही हूँ, काम कर रही हूँ, कुछ भी कर रही हूँ, हाँ रात को 1 कप, क्योंकि मम्मा डांटती थी मैं ज़्यादा चाय पीती थी। दिन में तो मैं पूरा जो है ब्लास निकालती थी, तो रात में क्या ज़रूरत है इतना ज़्यादा, तो 1 कप पीती थी। और वैसे आदी बनाए ख़ुद को कि 1 कप पी लेती हूँ तो बस ठीक है, हो जाता है मेरा काम। लेकिन सर्दियों में थोड़ा ज़्यादा पीती हूँ। कभी कभार ऐसा होता है कि शाम के टाइम 1 कप पीऊँ, तो फिर उसके बाद 10-11 बजे के टाइम 1 पीऊँ, और फिर इसके बाद मैं जल्दी सो जाती हूँ। 12 बजे तक मैं सो जाती हूँ, सर्दियों में भी गर्मियों में भी, ये मेरी आदत है। तो ये हुआ कि उसने मुझे बताया कि नहीं, मैं तो 2 बजे भी उठ के मुझे आँख खुलते तो मुझे लगता है कि मुझे चाय पीनी चाहिए, क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा शौक़ है। तो मैंने कहा, अच्छा तो तुम जाती हो? तो अच्छा, उसके बारे में बताओ। उनका घर पूरा जंगल है, ठीक है। उसमें सिर्फ एक बरामदा बचा हुआ है। जब मैं उसके घर गई थी ना, उसने हम सबको बुलाया था दावत पे, तो हम सब दोस्तों का दावत किया था। तो जब हम गए थे ना, तो मेरी एक और फ्रेंड है सारा, वो मुझे कहती है, यार ये पागल 2 बजे उठ के वो किचन है। अब मैं बताऊं दोस्तों, किचन इतना दूर था कि, यानी ये बरामदा है, बरामदे को सीढ़ियाँ है, हम सीढ़ियों पे चढ़ के वहाँ चारपाइयों पे बैठ गए। तो ये घर बहुत बड़ा था और पूरा सहन जंगल था। इसमें इतने दरख्त और बहुत बड़ा, यानी इस घर के 2 गेट थे। एक गेट रोड पे खुलता था और दूसरा गेट जो है वो गली में, और दूसरे एक दूसरे के फ्रंट पे दूर दूर थे। तो हाँ, मैं हैरान हो गई। तो मैंने कहा कि शाज़िया, तुम जो है अ, वो किचन है, वो जो दूसरा गेट था उसके पास किचन था, और ये लोग इस गेट के पास बरामदे में इनके कमरे थे ये लोग। तो इसने कहा, हाँ इसमें क्या है, मैं तो जाती हूँ। तो हम काफ़ी है, इसकी अम्मी कहने लगी कि हाँ ये थोड़ी पोजेस्ड भी है। तो हम सब हंस रहे थे ना, इसकी अम्मी इसका मजाक उड़ा रहे थे, और ये अम्मी को गोर गोर के देख रही थी। इसकी अम्मी जब ये इधर उधर हो गई ना, तो इसकी अम्मी ने हमें बताया कि इसको मना करे, ये रात को इससे उठ के किचन में जाती है और ये कहती है कि जब मैं चाय बना रही थी, खुद कहा, तो एक औरत अंदर आई और चारपाई पे बैठ गई और मुझे देख रही थी, और उस औरत को मैं नहीं जानती थी। और मैंने चाय बनाई और उसने मुझे कुछ नहीं कहा, और जैसे ही मैंने लाइट ऑफ की तो वो ऐसी गायब सी हो गई। फिर मैंने लाइट ऑन की तो वो नहीं थी, और फिर मैं बाहर आई और अपने कमरे में आके चाय पीने लगी। फिर मैं अच्छा, दूसरे दिन फिर ये हुआ कि मैं चाय बना रही थी, तो वो पीछे से आके बैठ गए। हमारे किचन में एक चारपाई थी। तो इसने कहा कि जब मैं वापस कमरे में गई ना, तो मैं उसको ढूंढने लगी। वो मुझसे चुप रही थी। कभी एक जो है कमरे के पीछे, कभी दूसरे कमरे के कमरों के बीच में गैप होता था। बहुत खूबसूरत घर था उनका। तो मैं भी उसके साथ सारी रात, मैंने कहा, अच्छा तो तुम वहाँ हो। और फिर मैं चाय पीती रही और स्टडी करती रही दोबारा। वो अच्छा, वो बहुत, हम सब में बहुत टैलेंटेड थी वो। ज़ाहिर सी बात है, रात को एक बंदा उठे और 2 बजे के टाइम चाय बनाए तो जागेगा। तो वो क्या कर देती कि किताब खोल लेती थी, कोई भी असाइनमेंट वगैरह तो वो तैयार कर लेती थी सुबह तक। तो वो कहती थी कि फिर मैं रट्टे लगा के, क्योंकि एग्ज़ाम सर पे था, मैं पढ़ा मतलब क्या कहते उसको, रट्टे लगा के याद कर रही थी। और ये औरत मुझे कभी एक जगह पे नज़र आती, कभी वो। अच्छा, आहिस्ता आहिस्ता वो अपने असली फेस में भी आ रही थी। यानी उसको ऐसा लगा कि ज़ाहिर सी बात है, जिन्नात आपको तब सामने आते जब आप डरते नहीं हो। तो वो उनकी शरारत होती है कि वो आपके सामने आते हो। जो कमज़ोर दिल वाले होते हैं उनके सामने इतने ज़्यादा नहीं आते जैसे हम। तो हम हैरान थे दोस्तों, यकीन करो, उसकी माँ की बातें हम सुन रहे थे और एक दूसरे को देख रहे थे कि क्या पता ये जो अब तक हमारी फ्रेंड है ये भी कोई जिन हो। तो हम सब एक दूसरे को, और हमारे हल्क में उनके जो बिस्किट और केक और चाय बहुत चीज़ें थी, वो ऐसे अटक अटक रहे थे कि
ہاں، پھر تو ہم کافی ڈر گئے، اور ان کی امی کہہ رہی تھی، اس کی آنکھوں میں آنسو تھے کہ جب اس نے مجھے یہ سب بتایا تو میں نے اس کو کہا کہ یہ تم جو ہے مجھے اب بتا رہی ہو؟ تو اس نے کہا ہاں تو اس میں کیا ہے، میں تو روز چائے بنا کے جاتی ہوں اور وہ وہاں ہوتی ہے اور کچن میں آ جاتی ہے اور بس بیٹھ جاتی ہے، اور میں کیا کرتی ہوں، میں چائے بنا کے واپس جب آنے لگتی ہوں تو مجھے اس پہ ہنسی آتی ہے، نہ چائے مانگتی ہے نہ کچھ اور جب میں واپس آتی ہوں تو وہ میرے پیچھے پیچھے آ رہی ہوتی ہے اور پھر چھپ جاتی ہے کبھی چارپائی کے نیچے۔ تو ہم لوگ بہت ڈر گئے دوستوں، ان کی امی سے بھی پھر اس وقت ہم ڈرنے لگے، کیونکہ اس کی آنکھیں ایسی چمک رہی تھی، اس وقت ہم ان کی آنکھوں میں دیکھ رہے تھے۔ تو ہم جب باہر آئے نا، سب کچھ ہو گیا، اور اپنی فرینڈ کو بتایا کہ یار رات کو چائے مت بنایا کرو، ڈر جاؤ گی۔ تو وہ ہنس رہی تھی کہ ڈر کیا ہوتا ہے، میں تو روز ایسی چیزیں دیکھتی ہوں، ڈر کیا کس چیز کا نام ہے۔ او مائی گاڈ یار، میں بہت زیادہ ڈر گئی اپنی اس فرینڈ سے۔ اور اچھا ہم جب آنے لگے نا تو اچھا مجھے کچھ ہونے لگا، ٹھیک ہے، اس گھر میں اس نے کہا کہ آؤ میں تم لوگ کو اپنا، ان کا کچن بہت خوبصورت تھا تو اس نے کہا آؤ، نیا گھر بنا تھا نا ان کا۔ تو جب ہم کچن کی طرف جا رہے تھے نا تو اس نے کہا کہ اس کی امی نے کہا کہ اس نے مجھے بتایا کہ وہاں ایک چیز پڑی تھی ان کے گھر کی، کوئی جس میں مطلب یہ گن وغیرہ ڈالتے ہیں، ہم تو پشتوں میں اس کو گاڑی کہتے ہیں، چھوٹی سی ٹائروں والی، جس میں کوئی بھی چیز آپ آسان، ریڑھی نما ایسی چیز نا۔ تو وہ کہتی تھی کہ کبھی یہاں بیٹی ہوتی ہے، کبھی اس کو وہاں نظر آتی ہے، اور یہ اس کو اگنور کرتی ہے، اور پھر یہاں برآمدے میں ہم سب اندر سو رہے تھے، سردیوں کا موسم تھا نا، اب سردیوں میں کتنی سنسانیت ہوتی ہے دوستوں۔ اور یہ کہتی ہے کہ میں اس برآمدے میں، بڑا سا برآمدہ تھا جس میں آپ ایک راؤنڈ لگاؤ گے تو آپ کو 2-3 منٹ تو لگے گے دوسرے سرے تک پہنچنے کے لیے۔ تو یہ یہاں رٹے مارتے رہے، وہ بیٹھ کے اس کا کبھی ایک چارپائی پہ اس کو ہنساتی رہتی، کبھی برآمدے میں دوسری چارپائی پر اس کو نظر آتی ہے، کبھی دلہن کی لباس میں نظر آتی ہے، کبھی اس کے کمرے میں نظر آتی ہے، اور یہ جو ہے نا یہ اگنور کرتی رہتی ہے۔ اب جب ہم نکلے نا وہاں سے تو ہم سب نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا، اور اتنے دور دور تو ہم نہیں رہتے تھے، بس دوسری گلی میں میں رہتی تھی، اسی طرح تیسری گلی میں میری تیسری فرینڈ تھی، تو ہم نے کہا بھاگو، ہم بورقوں سمیت بھاگتے اور جب ہم آ گئے نا اپنے اچھا ایک دوسرے کو الوداع کیا، اور صبح جب ہم کالج میں ملے ہم حیران تھے کہ یار یہ شازیہ کیا چیز ہے۔ اب جب ہم سب آپس میں بیٹھنے لگے نا تو میری ایک فرینڈ ہے، وہ تھوڑی شرارتی، اس نے ڈائریکٹ یہ بات چھیڑی کہ شازیہ یار ہمیں تم سے یہ توقع نہیں تھی، تو کہتی ہے کہ کیوں، اس میں کیا ہے؟ تو ہم نے کہا یار پاگل، یہ چیزیں صحیح نہیں ہوتی، یہ جو ہے انسانوں پہ قابض ہو جاتے ہیں، پھر آپ کو چھوڑے گی نہیں۔ تو اس نے کہا تو نہ چھوڑے، تمہیں نہیں تمہیں تکلیف دے گے۔ تو اس نے کہا کیسا تکلیف، مجھے تو نہیں دیتی، اتنی اچھی عورت ہے، مجھ سے بات تک نہیں کرتی، صرف جو ہے نا مجھے ہنساتی رہتی ہے، یعنی میں پڑھتی ہوں تو مجھے ہنسی آ جاتی ہے کہ یہ کبھی ایک جگہ پہ چپ جاتی ہے، کبھی دوسری جگہ پہ، تو میں بیچ میں ہنس جاتی ہوں کہ یہ کیا کر رہی ہے۔ تو میں نے کہا تمہیں پکا یقین ہے کہ جن؟ ہاں جن ہے یار۔ میں نے کہا کہ تم کیا ہو، جن ہو یا کوئی پڑوسی وڑوسی یہاں چوری کے؟ تو اس نے کہا میرے پاؤں دیکھو، تو اس نے مجھے اپنے پاؤں اور انگلیاں، ہاتھوں کی انگلیاں دکھائی جو کہ الٹے الٹے تھے، اور یہ جو ہاتھوں میں جو ہڈیاں ہوتی ہیں نا جسے ہم جوائنٹ کہتے ہیں، جوائنٹ، یہ سارے الٹے طرف وہ کہتی ہے کہ تھے۔ تو میں سمجھ گئی کہ یہ کوئی عام انسان نہیں، یہ کوئی جن ہے، اور میں روز دیکھتی ہوں، اور کبھی کبھی تو مجھے اس کی فیملی بھی دکھائی دیتی، دن کے ٹائم ایک بوڑھا شخص لنگڑا ہمارے گھر میں ایسے دوپہر کے ٹائم جب سو رہے ہوتے سب، تو میں یہاں اسٹڈی کرتی ہوں تو یہ کیا کرتا ہے کہ کوئی لنگڑا شخص اس کے ساتھ چل رہا ہوتا ہے۔ تو میں نے پوچھا کہ یہ کون ہے، تو اس نے کہا یہ میرا دادا ہے، اور وہ خود بھی لنگڑی ہے۔ تو ہم کافی ڈر گئے یار۔